बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा में एक नई सफ़बंदी हो रही है और ये नई सफ़बंदी असल में नई नहीं है, थोड़ा सा एक रीवैम्प हो रहा है और बताया ये जा रहा है कि एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट इत्तेहाद बनाने की कोशिश है। मौलाना फजलुर रहमान साहब वो एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट इत्तेहाद खैबर पख्तूनख्वा में बनाना चाहते हैं और अवामी नेशनल पार्टी, पीपल्स पार्टी, कौमी वतन पार्टी और मुस्लिम लीग नून इस पूरे के पूरे खेल में उनका साथ देगी। ये खेल बड़ा दिलचस्प है क्योंकि काफी हैरान कुन खेल है। स्टैब्लिशमेंट जो कि हर बंदा दावा कर रहा है कि पीएमएलएन को लाना चाहती है, पीपल्स पार्टी ओपनली कह रही है कि नवाज शरीफ साहब के ऊपर इस वक्त स्टैब्लिशमेंट का हाथ है, इसीलिए वो आ रही है। लेकिन दूसरी जानिब वही पीएमएलएन जो कि पंजाब में इस तमाम खेल से काफी खुश है, खैबर पख्तूनख्वा में काफी नाला है और वो ये कह रही है कि खैबर पख्तूनख्वा में किसी एक खास सियासी जमात के लिए माहौल बनाया जा रहा है। मौलाना फजल रहमान साहब भी नाराज हैं कि क्यों खैबर पख्तूनख्वा को प्लेट में यानी थाली में रख के किसी को दिया जा रहा है, किसको दिया जा रहा है, ये अब तक उन्होंने नहीं कहा, खुल के नहीं कहा। फिर इमरान वली खान साहब भी कह रहे हैं कि 10 साल से यहां पे जो कुछ हुआ अब उसमें मजीद तोसी दी जा रही है और हम इसका किसी भी सूरत इसको करने नहीं देंगे, हम इसका रास्ता रोकेंगे। आखिर ये हो क्या रहा है? तो मामला ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत तो सबके सामने है। हर कोई बंदा समझता है कि अगर इक्वल लेवल प्लेइंग फील्ड हो तो मुकाबला होगा, अंदाजा हो जाएगा कि पीटीआई कहां है और हम कहां पर है। लेकिन इस वक्त एतराज चल रहा है परवेज खटक साहब के हवाले से। इमरान वली खान साहब वो तो ओपनली कह चुके हैं कि परवेज खटक साहब तमाम गेम खेल रहे हैं, सारे पत्ते उनके पास हैं, वो जिसको जहां चाहे ट्रांसफर करते हैं, जिसको जहां पे चाहे वो लगाते हैं और जहां जहां पे उनकी मर्जी आती है वो सारा खेल खेलते हैं। फिर महमूद खान साहब की मर्जी चलती है, साथ ही जेयूआई भी इस बात को मानती है कि इस वक्त हुकूमत परवेज खटक साहब चला रहे हैं। निगरान नजर तो आ रहे हैं लेकिन हुकूमत परवेज खटक साहब की है और इस बात से कोई इनकार भी नहीं कर रहा। और साथ ही पीपल्स पार्टी को भी पता है कि थोड़ा बहुत हिस्सा बकदरे जुस्सा कुछ हमें भी मिल जाए तो बहुत बड़ा कमाल हो जाएगा। और पीएमएलएन अमीर मकाम साहब उन्होंने अब ये मान लिया है कि अब वो वज़ीर आला नहीं बन रहे। इन तमाम जमातों ने थोड़ा बहुत बीच में कौमी वतन पार्टी का रोल भी है कि वो भी ये कहती है कि जी नहीं, हम तो फेयर इलेक्शन चाहते हैं जिसमें हम जीते हैं, वो वाला फेयर इलेक्शन। अब इस तमाम मामले के अंदर मसला ये है कि परवेज खटक साहब उनके खिलाफ ये इत्तेहाद बन रहा है और पीटीआई के खिलाफ ये इत्तेहाद बन रहा है। परवेज खटक साहब उनके बारे में बताया ये जा रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की पार्टी को इस वक्त सख्त दबाव का सामना करना पड़ रहा है कि वो परवेज खटक साहब के साथ इस वस्ती अजला के अंदर तकरीबन 20 हलकों के ऊपर सीट एडजस्टमेंट करे। 18 से 20 हलके यानी 13 पेशावर के हलके, 5 इसमें नौशहरा के हलके हैं, 5 इसमें चारसद्दा के हलके हैं और 5 इसके अंदर सवाबी के हलके और 8 इसमें जो मर्दान के हलके हैं वहां पर। तो 20 का मतलब ये कि कुछ लो दो होगा, सारे 20 के 20 तो नहीं हो सकेंगे, लेकिन कुछ जगहों पर वो उम्मीदवार खड़ा नहीं करेंगे, कुछ में आप खड़ा ना करें। यानी परवेज खटक साहब को आप फ्री एंड फेयर स्पेस दे दीजिए, उनको आप तंग ना करें। ये तमाम जमातें इसलिए इकट्ठी हुई हैं, जो हमारी इतलात हैं वो ये है कि परवेज खटक साहब उनकी जमात को अभी तक पांव जमाने का मौका नहीं मिल रहा है। वो जहां जाते हैं उनको काफी सख्त तनकीद का सामना करना पड़ता है और उनके लिए एक पीटीआई ही काफी है कि वो उन्हें तनकीद दे या सख्त मुकाबला उनका करे। जो बंदे वो शामिल कर रहे हैं उन बंदों को वो खुद भी नहीं जानते कि ये कौन है, कहां से आए हैं। एक काउंसलर को उठा के ले आते हैं, कुछ ऐसे लोग हैं कि वो चाहते हैं कुछ एमपीए बन जाएं, इंतहाई डेस्परेट हैं, इसलिए भी वो उनको शामिल कर रहे हैं कि चलें शायद एस्टेब्लिशमेंट हमारे लिए भी रास्ता बना ले, औरों के डब्बे भरे थे हमारे भी डब्बे भर लेंगे। लेकिन इस वक्त कुछ ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। ये तमाम जमातें इसलिए इकट्ठी हुई हैं, जो हमारी इतलात हैं वो ये हैं कि धांधली तो होगी, धांधली तो सब मानते हैं कि वो होगी, परवेज खटक साहब को हर सूरत लाने की पूरी कोशिश होगी, लेकिन हम कितना रास्ता रोक सकते हैं। जहां जहां पर पीटीआई का इलेक्शन होगा वो तो सबके सामने है कि पीटीआई जहां मजबूत है वो जीतेगी, जहां पे जमीयत मजबूत है वो जीतेगी, जहां पे एएनपी अच्छी है वो जीतेगी। लेकिन जहां पर इन तीनों जमातों की मकबूलियत होने के बावजूद परवेज खटक साहब के किसी बंदे को जिताने की कोशिश की गई, पीटीआई पार्लियामेंटेरियन को जबरदस्ती स्पेस देने की कोशिश की गई, वहां पे ये तमाम जमातें इकट्ठी होकर उनका रास्ता रोकने की कोशिश करेंगी। जो हमारी इतलात है वो यही है कि कुछ भी कर लें, परवेज खटक को स्पेस नहीं देना। परवेज खटक साहब अगर यहां पे आते हैं
تو ہمارے لیے ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، اور پرویز خٹک صاحب کو یہاں پہ بالکل جگہ اس لیے نہیں دینی کیونکہ ان کے پشت پہ اس وقت بقول ان سب کے اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ تمام کے تمام اپنی مرضی کے بندے تعینات کر رہی ہیں۔ ابھی کل کے دن ہی انہوں نے گریڈ 17 کے تقریباً 20-21 افسران کے اور تبادلے کر دیے۔ الیکشن کمیشن نے کچھ تبادلے منسوخ بھی کر دیے کہ بس کرو، خدا کا خوف کرو، اور کرنا کیا تم لوگوں نے۔ گریڈ 16 تک کے تبادلے اس کے علاوہ ہیں، وہ چپ چپیتے جتنے ہو رہے ہیں سب کو اندازہ ہے اس کا۔ تو اس وقت پری پول ریگنگ کے لیے تو تمام سامان بن چکا ہے، سارا کام ہو چکا ہے، لیکن پولنگ کے دن کیا دھاندلی ہوگی اس کی روک تھام کے لیے اب اسٹریٹجی ہو رہی ہے۔ اسٹریٹجی یہ ہے کہ جمعیت علماء اسلام نے ان سب کو لیڈ کرنا ہے۔ پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین سائیڈ پہ کر لیجئے، جتنی جماعتیں خیبر پختونخوا میں بچتی ہیں وہ سب کی سب اکٹھی ہوں گی۔ شروع کریں گے جمعیت علماء اسلام سے۔ جمعیت علماء اسلام اس وقت خیبر پختونخوا میں ایک لیڈنگ جماعت ہے، اور سب جانتے ہیں کہ اگر کوئی پی ٹی آئی کے بعد ہے تو وہ جے یو آئی ہے، اور جے یو آئی یہاں پہ ایک حقیقت ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ تو جے یو آئی لیڈ کرے گی، ان کے ساتھ پی ایم ایل این کے معاملات ابھی طے نہیں ہو رہے۔ ہماری اطلاعات یہ ہے کہ جے یو آئی ان سب کے ساتھ معاملات طے کرنا چاہتی بھی نہیں ہے۔ سب سے پہلے پی ایم ایل این، پنجاب میں اگر پی ایم ایل این جے یو آئی کو سپیس دے گی تو جے یو آئی پی ایم ایل این کو خیبر پختونخوا میں سپیس دے گی۔ یہ ایک واضح فارمولہ ہے، ہمیں وہاں جگہ دو، ہم یہاں جگہ دیں گے، ادروائز آپ اپنا کام سے کام رکھیں، ہمیں اپنا کام خود کرنے دیں۔ دوسری پارٹی ہے پیپلز پارٹی کی۔ پیپلز پارٹی کو ڈوبتے کا تنکے کا سہارا حساب ہے، ڈوبتے کو تنکے کا سہارا ہے، اور پیپلز پارٹی اس وقت جو ان کے رہنما جنہوں نے ملاقات کی ہے جے یو آئی کے صوبائی سیکریٹریٹ میں، ہماری اطلاعات کے مطابق ان شخصیات نے صرف اپنے حلقوں کی بات کی ہے کہ میرے حلقے میں بندہ نہ کھڑا کرو، باقی دیکھیں گے۔ تو فی الحال شخصیات پہ بات ہو رہی ہے، پیپلز پارٹی کی بطور پارٹی کوئی بات نہیں ہو رہی۔ اے این پی، ان کو بھی شخصیات کا ہی مسئلہ ہے، انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا ہوا ہے کہ یہ جگہ ہیں، ہم یہاں پر مضبوط ہیں، آپ یہاں مضبوط ہیں، ہم کسی اور کو سپیس نہ دیں، اور ان کا اتحاد بیسیکلی اسی وسطی اضلاع اور ملاکنڈ کے لیے ہی ہے کہ ان 5 اضلاع اور ملاکنڈ کے اندر کچھ بھی کر کے ہم دونوں آپس میں اکٹھے ہو کے کچھ پلاننگ کر لیں، کسی اور کو سپیس نہ دیں۔ لیکن ابھی تک جو ہماری اطلاعات آ رہی ہیں، اور آفتاب شیرپور صاحب وہ باپ بیٹا کہتے ہیں کہ ہمیں سپیس دے دیں، باقی ہماری پارٹی ہے ہی اتنی کہ ہم 2 لوگ کافی خوش ہو جائیں گے۔ ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ جے یو آئی ایسا کرنا نہیں چاہتی۔ جے یو آئی چاہتی تو ہے کہ خٹک صاحب کو سپیس نہ ملے، لیکن وہ اپنی قربانی دے کے کسی اور کو سپیس دینا نہیں چاہتی۔ جہاں جہاں جے یو آئی مضبوط ہے اور وہ سیٹ نکال سکتی ہے، وہاں وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کرے گی، اور جہاں پہ اسے لگتا ہے کہ ہاں مسئلہ آئے گا وہاں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی۔ جے یو آئی کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے مرکز نے کہا کہ میں نے صوبوں کو اختیار دے دیا، اب صوبہ کہتا ہے کہ ہم نے ضلع کو اختیار دے دیا، اور ضلع میں بھی کہا گیا ہے کہ ہر حلقے کا اپنا اختیار ہے۔ این ممکن ہے کہ آپ کو چارسدہ میں تنگی میں ایک پارٹی سے اتحاد ہوتا ہوا نظر آئے، وہاں پہ ایڈجسٹمنٹ ہو، اور شب قدر میں کسی اور جماعت سے اتحاد ہو جائے۔ آپ کو رستم میں، مردان میں کسی اور سے اتحاد نظر آئے گا، اور شیرگڑھ میں کسی اور سے اتحاد نظر آئے گا۔ آپ کو چمکنی میں کسی اور سے اتحاد نظر آئے گا، اور بڑبیر میں پشاور کے حلقے کے اوپر جمعیت کسی اور کے ساتھ اتحاد کرے گی۔ تو جمعیت علماء اسلام نے اس وقت اسٹریٹجی ایسی بنائی ہے کہ میکسیمم ہم خود لڑیں گے، اور جہاں اکا دکا جگہ پہ کچھ پرابلم آئے گی تو پھر وہاں پہ ہم لوگ اتحاد کر لیں گے، لیکن اتحاد جمعیت کی لیسٹ پریورٹی ہے، ان کی ترجیح اکیلے الیکشن لڑنا ہی ہے، اور مقصد صرف ایک ہی ہے کہ صوبے میں وزیر اعلیٰ جمعیت کا ہے، پرویز خٹک یا پی ٹی آئی انہیں کسی بھی صورت اقتدار میں آنے نہ دیا جائے۔